बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब इसके बाद और क्या किसी को समझने के लिए किसी चीज़ की ज़रूरत रह जाती है जो भारतीय दानश्वर की तरफ से, थिंक टैंक की तरफ से, बल्कि कहना चाहिए कि भारत की तरफ से इमरान ख़ान को जो श्रद्धांजलि पेश की गई है, यानी खराज तहसीन ट्रिब्यूट पेश किया गया है, होमेज पेश किया गया है, खराज अक़ीदत पेश किया गया है, उसके बाद कोई शक नहीं रह जाता। भारत के टीवी चैनल्स पर इस तरह के प्रोग्राम अक्सर आया करते हैं जिनमें ये बताया जाता है कि इमरान ख़ान का वजूद हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन इतने जामे अल्फाज में चंद सेकंड यानी आधे पौने मिनट के अंदर उसने, इस दानश्वर ने पूरी तस्वीर पेश कर दी है। आप ज़रा से सुन लीजिए, और आपने मेरा ख्याल है सुन लिया होगा, ये 2-3 टीवी चैनल्स पर भी ये क्लिप चला है, तो जहाँ ये दोबारा पेश कर रहा हूँ। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये कि भारत को चलिए फायदा इमरान खान की वजह से मजे लेने की हद तक हो रहा है, इससे ज्यादा क्या है? नहीं सर, मजे नहीं सर, भारत को बहुत ज्यादा फायदा है। मैं आपको बताता हूं भारत को क्या फायदा है। देखिए सर, अगर पाकिस्तान की आर्मी स्ट्रांग होगी तो पाकिस्तान के पास कम से कम एक इदारा ऐसा होगा जो स्टेबल होगा सर। पाकिस्तानी आर्मी फौज नहीं है, वो एक गोंद है, वो एक ग्लू है जिसने पाकिस्तान को जोड़ के रखा है। अगर पाकिस्तानी आर्मी को आप हटा दीजिए 2 मिनट के लिए, फर्ज कीजिए कि पाकिस्तानी आर्मी है नहीं, पाकिस्तान में है क्या सर? कौन पूछ रहा है पाकिस्तान को? अपार्ट फ्रॉम द आर्मी देयर इज नथिंग। आप पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड को मानते हैं बहुत तीसमार खान है, पाकिस्तान के सुपारको जो स्पेस प्रोग्राम है क्या उसको अच्छा मानते हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमी, उसकी डिप्लोमेसी किसको अच्छा मानते हैं सर? देयर इज ओनली वन क्रेडिबल इंस्टीट्यूशन इनसाइड पाकिस्तान, दैट इज द पाकिस्तान आर्मी, जो इट्स अ ग्लू। वो फौज है ही नहीं, वो गोंद है जो पाकिस्तानी आवाम को जोड़ रखी है। उस आवाम को जिसने सिर्फ बुरी खबर सुनी है सर, जिसने आज तक सिर्फ बुरी खबर सुनी है, सिर्फ यह सुना है कि मुल्क बड़े नाजुक दौर से गुजर रहा है। जब से बंदा पैदा हुआ है उसने पीटीवी पे एक ही अनाउंसमेंट सुनी है कि मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है। उसको अगर आप सबसे, भाई आप दुश्मन कहते हो हमें, तो हम भी आपको दुश्मन कहते हैं। आपका अंदर वाला बंदा बिना हमारे पैसा खर्च करे खुद अंदर इतना नुकसान पहुंचा रहा है। आई थिंक इट्स अ ग्रेट थिंग। देखिए ना सर, कोई भी एसेट होता है ना, कोई लोग पैसे के लिए काम करते हैं, ठीक है सर, कुछ लोग पैसे के लिए काम करते हैं सर, कुछ पावर के लिए काम करते हैं, सबकी कीमत होती है ना। इमरान खान की कीमत उसकी ईगो है। वो ये नहीं है कि भारत से प्यार करता है, बिल्कुल नहीं, पर वो पाकिस्तान से भी प्यार नहीं करता। सो ही बिकम्स एन एक्सेप्टेबल फैक्टर। इमरान खान की ये फ्यूल क्या चीज कर रही है कि तुमने मुझे कैसे बोल दिया, मैं खुदा हूं, तुमने मुझे कैसे बोल दिया, मेरा नाम इमरान खान है। ये जो उसमें जो ईगो वाली बात है, जो जिसको हिंदी में हम लोग घमंड कहते हैं ना, आई डोंट नो द उर्दू वर्ड फॉर इट सर, मैं उर्दू घमंड ही है, घमंड। हाँ। तो उसके अंदर घमंड है कि मैं खुदा हूं, मुझसे बड़ा कोई नहीं है। आप ये देख लीजिए कि कितना। You have written so often that he's the best thing to happen to India. Do you really want Imran as a prime minister again, who's totally unhinged? Yeah, but look, who does he damage? He doesn't damage us. He damages Pakistan. Pakistan is not a friendly country. It's a hostile country. What I'm talking about is the Arab states. Okay. The UAE, Oman, you look at Saudi Arabia. Yeah. Pakistan had a run of the place. Now, True. Imran alienated all of them. He's really dumb in some things. From all of that perspective, why I want somebody who makes Pakistan a strong, prosperous country. I want somebody who divides the Pakistanis like Imran has done. I want somebody who destroys their economy like Imran has done. I want somebody who destroys the army, the only institution that had kept the country together. I want somebody who destroys their security by sucking up to the Taliban and saying that they have broken the shackles of slavery. He's my dream. आपने सुना, भारत ये कह रहा है पाकिस्तान हमारा दुश्मन मुल्क है और इमरान खान पाकिस्तान को तबाह कर रहा है, इमरान खान पाकिस्तान की फ़ौज को तबाह कर रहा है, इमरान खान पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर रहा है, और इमरान खान पाकिस्तान की दाखिली सलामती सिक्योरिटी को तबाह कर रहा है। तो इसलिए इमरान हमारा महबूब है, मैं उसे पसंद करता हूँ। ये वो खराज तहसीन है जिसे यहाँ पाकिस्तान में अगर लोग बयान करते थे तो ये कहा जाता था कि ये सियासी मुखालफत की वजह से इमरान खान को मूरद इल्ज़ाम ठहराया जा रहा है, लेकिन ये तो भारत ने कह दिया। नाज़रीन, सिर्फ इतना ही नहीं है, बल्कि भारत से आने वाली ख़बरों में ये बताया गया है
کہ وہاں کئی شہروں میں راشٹریہ سیوک سیوک سنگھ نے اور بجرنگ دل نے اور اس طرح کی ان کی تمام دوسری جو سنگھ پریوار کی دوسری پارٹیاں ہیں، مختلف علاقوں میں ان کے مختلف نام ہیں، تو سب سے بڑا یہی ہے راشٹریہ سوائم سیوک سنگھ. یہ سب سے بڑی تنظیم ہے جو اس سارے سنگھ پریوار کو لیڈ کرتی ہے، اور اسی سنگھ پریوار کا جو سیاسی روپ ہے وہ ہے بی جے پی. تو اس رپورٹ میں بتایا گیا کہ بھارت کے کئی شہروں میں آر ایس ایس کے اور بجرنگ دل کے اور دوسرے جماعتوں کے لوگوں نے مٹھائیاں تقسیم کی اور رقص کیا، اور بھارت کے تقریباً تمام چینل تو ہم نہیں کہہ سکتے لیکن اکثر چینلز نے، کیونکہ بھارت کا میڈیا جو ہے اس کے چند ایک چینل ایسے ہیں جو ذرا پروفیشنل انداز میں کام کرتے ہیں، ورنہ باقی تمام چینل جو پاکستان کے مسئلے میں ہیں، پاکستان کا جب ذکر آئے، پاکستان کی بات ہو، تو پھر وہ پروفیشنل نہیں رہتے بلکہ وہ سنگھ پریوار کے آرگن بن جاتے ہیں، ان کے ماؤتھ پیس بن جاتے ہیں. تو نہ صرف یہ ہے کہ ان کے مختلف شہروں میں مٹھائیاں تقسیم کی گئی ہیں اور خوشیاں منائی گئی ہیں، بلکہ آپ اس میں یہ دیکھیں کہ ایک بھارت کا اخبار ہے ٹائمز آف انڈیا کا، ایک وہ ہے پولیٹیکل ایکسپرٹ سشانت سارین، اس نے ANI کے ایڈیٹر سمیتا پرکاش کو انٹرویو دیا اور کہا کہ عمران خان کے پاکستان کے وزیر اعظم بننے سے، یعنی جب وہ بنا تھا تو بھارت کو بہت فائدے ہوئے، خاص طور پر کشمیر کے مسئلے پر ہمیں بہت فائدہ ہوا، اور عمران خان نے جو کچھ کیا، یہ ان کا کہنا ہے سشانت صاحب کا، کہ عمران خان نے جو کچھ کیا اس کی وجہ سے بھارت کو پاکستان پر حاوی ہونے کا موقع ملا، اور اس نے پاکستان کو بری طرح مصیبتوں میں پھنسا دیا. پھر ایک اور انڈیا کا ایک اخبار ہے انڈیا ناؤ، اس نے بھی یہی بات لکھی کہ عمران خان کی وجہ سے بھارت کو بے تحاشا فائدہ ہو رہا ہے اور پاکستان کمزور ہو رہا ہے، پاکستان ہمارا دشمن ملک ہے اور ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. یہ انڈیا کا اخبار انڈیا ناؤ. اچھا، اس کے علاوہ اب آپ نے دیکھا کہ وہ جو زائونسٹ ہے جمائمہ کا بھائی جو ہے، اس نے انٹرویو میں تازہ ٹویٹ میں یہ کہا ہے کہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے مجھے عمران خان کے بارے میں تشویش ہے. ایک کٹر اور نمایاں، یعنی جو برطانیہ میں جو سب سے نمایاں چند ایک زائونسٹ ہیں، یعنی صہیونی یہودی، ان میں سے یہ ایک ہیں، اور ان کو اگر تشویش ہے عمران خان کے بارے میں تو یہ چیزیں بہت زیادہ کھول کر سامنے آ گئی ہیں کہ عمران خان دراصل کن طاقتوں کا نمائندہ ہے. اور یہاں پاکستان میں اتفاق ایسا ہے کہ جب بھی کبھی یہ بات کی جاتی ہے نا کہ پاکستان کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، تو اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے کہ یہ سازشی تھیوریاں ہمارے ہاں ہی سب سے زیادہ کیوں ہیں. ہمارے ہاں سب سے زیادہ اس لیے ہیں کہ پاکستان جب سے ایٹمی طاقت بنا ہے تو اسرائیل کو اور امریکہ کی جو انتہا پسند لابی ہے، جو پروٹسٹنٹس کے اندر ایک بہت زیادہ یعنی ایکسٹرا آرڈنری قسم کے جو انتہا پسند مذہبی عناصر ہیں، جن کی نمائندگی یہ ٹرمپ صاحب کرتے رہے، بش صاحب کرتے رہے، تو اس لابی کو مستقبل کے حوالے سے کچھ تشویش لاحق ہوئی، اور ان کی یہ پوری کوشش ہے کہ پاکستان کو اس کے ایٹمی پروگرام سے محروم کر دیا جائے. ان سازشوں کا جو بنیادی سبب ہے وہ یہ ہے. اس کے علاوہ اور بھی کئی سبب ہو سکتے ہیں، لیکن اگر یہ ایٹمی پروگرام نہ ہوتا تو شاید پاکستان کے خلاف یہ سازشیں اس حد تک زیادہ نہ ہوتی. ویسے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ صرف پاکستان نہیں، دنیا کے جتنے بھی مسلمان ملک ہیں جن کے اندر پوٹینشل ہے، یعنی جن کے اندر افرادی قوت ہے، آبادی زیادہ ہے اور ان کے آگے بڑھنے کے مستقبل میں امکانات ہیں، ان سب پر زائونسٹوں کی نظر ہے کہ انہیں اس حد تک کمزور رکھنا ہے کہ یہ زیادہ آگے بڑھنے نہ پائیں. اور ترکی ایک خاص نشانہ تھا، وہاں کے ایسا انقلاب آیا کہ جس کی وجہ سے وہ ان سازشوں سے بچ نکلا، لیکن مصر ان سازشوں سے نہیں بچ سکا، لیبیا نہیں بچ سکا، اور سعودی عرب جو ہے وہ بھی بڑی حد تک ان سے بچا ہوا ہے. لیکن سعودی عرب پر بھی ان کی نظر ہے کہ سعودی عرب جو ایک خاص قسم کا پیوٹل قسم کا کردار عالم اسلام کے بعض مسائل میں کرتا ہے، تو یہ بات ان کے لیے ایک تشویش کا باعث ہے. تو وہ سعودی عرب کے خلاف بھی کوششیں کرتے رہتے ہیں. مثلاً پچھلے 10-15 برس میں انسانی حقوق، جمہوری آزادیوں اور سیکولرزم کی روایات کے حوالے سے سعودی عرب میں ایک بہت بڑی مہم ملک کے اندر سے چلی.
जमहूरियत इंसानी हकूक़ के हवाले से बातें बुनियादी तौर पर अपनी जगह पर दुरुस्त हैं, लेकिन सऊदी अरब को ख़ास निशाना बनाने का मकसद वहाँ सिर्फ जमहूरियत बहाल करना नहीं है। अगर जमहूरियत बहाल करना है तो आप अमारात में भी करें, वहाँ भी तो शहनशाहियत है, लेकिन चूँकि वो लिबरल और सेकुलर एजेंडे पर चल रहा है, इसलिए वहाँ जमहूरियत के राज या जमहूरियत वहाँ बहाल तो खैर होने को क्या मसला, वहाँ जमहूरियत कभी आई नहीं, लेकिन वहाँ जमहूरियत को कायम करने के बाद क्यों नहीं की जाती, सिर्फ सऊदी अरब के ख़िलाफ़ क्यों की जाती है? इसलिए कि सऊदी अरब का एक किरदार ऐसा है जो बाज़ औक़ात इनके लिए नापसंदीदगी का बास बनता है। चुनांचे साजिश तो हो रही है, और ये साजिश खुफिया नहीं। सबसे पहले यहाँ हकीम सईद ने बता दिया था कि ये एजेंडा है, और एजेंडे के नकात में सर फहरिस्त पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम है, फिर पाकिस्तान की आर्मी है। और हम इस व्लॉग में 2 साल से ये बता रहे हैं कि इमरान खान का टारगेट फ़ौज को ख़त्म करना है, पाक फ़ौज को ख़त्म करना है। और हालिया मुज़ाहरों में ये बात बिल्कुल साबित हो गई कि वो पाकिस्तानी फ़ौज में बगावत के लिए और पाकिस्तानी फ़ौज पर अवाम के साथ तसादम के लिए नक्शा बना रहा है। आपने देखा कि आरफ उल्वी ने, जो ईवान सदर में बैठा हुआ है, उसने एक ख़त लिखा, उसमें इमरान खान के साथ होने वाले सलूक पर तशवीश ज़ाहिर की गई, लेकिन फ़ौज पर हमलों के बारे में उसने एक लफ्ज़ भी नहीं लिखा। यानी जिस तरह बिंदियाल साहब खुश हैं, चीफ जस्टिस साहब, कि पाकिस्तान की फ़ौजी तनसीबात तबाह की गई, उन पर हमला किया गया, इसी तरह ये साहब भी खुश है, आरिफ उल्वी भी। और आपको मैं ये बता दूं कि ज़ल्मे खलीलज़ाद, जो अमेरिका का एक अभी इस्तेमाल शुदा सिफारतकार है, जो किसी काम का नहीं है, लेकिन बहरहाल वो उस ज़ायनिस्ट लॉबी का नुमाइंदा है। इसकी बीवी ज़ायनिस्ट है, इसकी औलाद ज़ायनिस्ट है, और ख़ुद ये नस्ली तौर पर बहरहाल मुसलमान है। तो ज़ल्मे खलीलज़ाद ने ट्वीट्स का एक पूरा थ्रेड लिखा है, वो भी आपने मुलाज़ा कर लिया होगा। खुलासा उसका ये है कि पाकिस्तानी फ़ौज में बगावत होने वाली है, फ़ौज की अक्सरियत जनरल आसिम नसीर को पसंद नहीं करती और उसकी पॉलिसियों को पसंद नहीं करती। यानी पूरा थ्रेड लिखा है, उस थ्रेड पर बहस करने की ज़रूरत नहीं है। ज़ाहिर है वो पाकिस्तान के दुश्मन है और वो इस तरह की बातें करेगा, लेकिन ये जो उसने फ़िक्रा कहा कि पाकिस्तानी फ़ौज की अक्सरियत आसिम नसीर की पॉलिसियों को पसंद नहीं करती, तो उसने ये वजाहत नहीं की कि आसिम नसीर की कौन सी पॉलिसियाँ हैं जिनको फ़ौज पसंद नहीं कर रही। आसिम नसीर की एक ही पॉलिसी है जिस पर इमरान खान को भी एतराज़ है और ज़ल्मे खलीलज़ाद को भी एतराज़ है। वो पॉलिसी ये है कि फ़ौज पाकिस्तान की सियासत में बराह रास्त कोई मुदाखलत आइंदा नहीं करेगी, और वो नहीं कर रही। आपने देखा कि जिस तरह ये इल्ज़ामात लगा रहे थे कि फ़ौज एमरजेंसी लगवाना चाहती है। आप मुझे ये बताएं कि अगर फ़ौज एमरजेंसी लगाना चाहे तो PDM में उसके लिए इत्तेफाक राय पैदा करना क्या मुश्किल था, लेकिन PDM में एमरजेंसी लगाने की मुखालफत पाई जाती है, और अच्छी खासी मुखालफत पाई जाती है। यानी PDM में 2 धड़े हैं। कुछ लोग, ये नहीं कि दो पार्टियाँ इधर है, 2 पार्टियाँ इधर है, नहीं, पार्टियों के अंदर भी, यानी मुस्लिम लीग हो या कोई और पार्टी हो, तो उस पार्टी के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि एमरजेंसी लगा दी जाए, और कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि एमरजेंसी ना लगाई जाए। अगर फ़ौज चाहे कि एमरजेंसी लगनी चाहिए, तो जिस तरह माजी में सेनेट के इलेक्शन के मौके पर और कौमी असम्बली में इमरान खान पर एतमाद का वोट जब आया था, तो उस मौके पर फ़ौज ने घेर घार कर गिनती पूरी करा दी थी, तो क्या वो फ़ौज इस वक्त दबाव डालकर PDM में इत्तफाक राय पैदा नहीं कर सकती कि भाई एमरजेंसी लगाने पर आमादा हो जाओ? कोई मुश्किल काम नहीं। 1 घंटा उनको मेहनत करनी पड़ेगी, बंदे भेजने पड़ेंगे, टेलीफोन करने पड़ेंगे, और 1 घंटे के अंदर अंदर वो सियासी जमातों को कायल कर लेंगे। लेकिन ये एतराज़ हो ही इसलिए रहा है कि फ़ौज इस वक्त माजी के बरक्स किरदार पर अमल कर रही है। और जहाँ तक ये बात है कि फ़ौज ने हालिया हमलों को नोटिस लिया और उस पर कार्रवाई करेगी या करवाएगी, तो क्या ये सियासत है? और यहाँ मैं आपको ख़बर बता दूँ कि कोर कमांडर हाउस लाहौर पर, जो दरअसल जिना हाउस था और जहाँ कायद-ए-आज़म के रेलिक्स थे, वहाँ कीमती तलवार और दूसरी चीज़ें थी, उनको सबको तबाह करके लूट मार की गई और पूरा जिना हाउस जला दिया गया। उसके तमाम मुल्ज़मों की तस्वीर
اکٹھی کر لی گئی ہیں اور ان میں سے تقریباً 75% ملزموں کی شناخت کا عمل مکمل ہو گیا ہے کہ وہ کون ہے اور کہاں رہتا ہے. اور اس میں جو انکشاف کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ تحقیقات سے جب پتہ چلا کہ یہ کون تھا اور کون کہاں سے آیا تھا تو یہ پتہ چلا کہ ان تمام کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کسی نے کسی عمارت پر جناح ہاؤس پر دھابا بولا تو ادھر ادھر سے بھی کچھ لوگ آ گئے کہ بھئی چلو موقع اچھا ہے ہم بھی کوئی 2-4 چیزیں لے جاتے. نہیں، وہ تمام کے تمام پی ٹی آئی کے لوگ تھے اور ان کے قوائف بھی معلوم ہو گئے ہیں. قوائف سے مراد یہ ہے کہ یہ جو آدمی تھا یہ کس کا رشتہ دار ہے، پی ٹی آئی کا کون سے لیڈر کا رشتہ دار ہے. اور اب چند ایک لوگ رہ گئے ہیں جن کی تصویریں تو انہوں نے ڈھونڈ لی ہیں لیکن ان کی شناخت میں ابھی دیر لگ رہی ہے، کچھ کے قوائف نہیں مل رہے. چنانچہ ان کی تصویریں ایڈورٹائز کی جائیں گی کہ اگر کسی کو ان میں سے کسی کا پتہ ہو تو وہ بتائے اور 2 لاکھ روپے کا انعام لے. مطلب یہ ہے کہ ان مجرموں کی اب بچ نکلنے کا کوئی چانس نہیں رہا. لیکن اس سے زیادہ پریشانی والی بات یہ ہے کہ ان سب کا تعلق پی ٹی آئی سے نکلا ہے اور صرف تعلق ہی نہیں نکلا ہے بلکہ ان کے سارے ارد گرد کے لوگوں کو بھی پتہ چل گیا کن کن سے وہ رابطے میں رہے ہوں گے. اس کی تفصیل سامنے آ جائے گی. اور یاسمین راشد جس کو ہائی کورٹ نے رہا کرنے کا حکم دیا ہے اس کا بھی پورا ڈیٹا اور اس کی پوری گفتگو کی ریکارڈنگ آپ سن چکے ہیں کہ کس طرح اس نے حکم دیا کہ جناح ہاؤس کو لوٹنا ہے اور اس کو آگ لگانی ہے. تو یہ اس کو جس کیس میں گرفتار کیا گیا وہ جناح ہاؤس کا کیس نہیں ہے، اس کو MP3 کے تحت گرفتار کیا گیا تو وہ اس میں ضمانت ہوئی ہے. لیکن اب جو اصل مقدمہ اس پر چلے گا اس میں یہ یاسمین راشد دوبارہ اندر ہوگی. ناظرین، یہ اب تک کی صورتحال ہے اور باقی جو معاملات ہیں وہ چل رہے ہیں. اور جس طرح پی ٹی آئی یہ سمجھ رہی تھی کہ عمران خان کی رہائی ہوگی تو انہوں نے فتح پا لی ہے تو وہ تاثر جو ہے ایک آدھ دن میں بدل جائے گا اور ان کی جو جشن کا رنگ ہے وہ ماتم کے اور غم کے رنگ میں بدل جائے گا. زمان پارک میں پھر سے صف ماتم بچھنے والی ہے کیونکہ اس مرتبہ پھر پکڑا جائے گا. آج ہفتہ ہے اور پرسوں پیر ہے تو پرسوں کے دن جو مارکا رائی ہونی ہے اس نے مستقبل کی جنگ کا نقشہ ہی طے نہیں کرنا بلکہ یہ بھی بتا دینا ہے کہ توازن اب کس طرف آ گیا ہے. اور یہ جو مریم نواز صاحبہ نے جو کہا ہے کہ بندیال جو ہے یہ دہشت گرد کا سہولت کار ہے، انہوں نے صرف دہشت گرد کہا لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گرد نہیں بلکہ دہشت گردوں کا سہولت کار ہے. پاکستان کے تمام کرمنلز کا، دہشت گردوں کا یہ سہولت کار ہے، یہ لوگ کہہ رہے ہیں اور یہ پردے بھی اب اٹھنے والے ہیں. تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.